रब करीम के नाम से आगाज़ गुफ्तगू। तमाम दुरूद व सलाम रहमतल लिल आलमीन पर। मौजिज़ सामाईन अस्सलामु अलैकुम। आज हम जिस हस्ती के बारे में लब कुशाई की जसारत करेंगे उनका नाम ही उनकी शख्सियत को जाहिर करता है। वो कौन थी, ये जानने के लिए इस वीडियो को मुकम्मल देखें। शुक्रिया। 31 जुलाई 1893 को मुट्ठी बाई के यहाँ एक बेटी पैदा हुई जिसका नाम फातिमा रखा गया। जब यह बच्ची 2 साल की उम्र को पहुंची तो माँ की शफकत व मोहब्बत से महरूम हो गई। बड़ी बहन ने इनकी परवरिश की जिम्मेदारी उठाई। जब जरा होश संभाला तो इंग्लिस्तान में ज़ेर तालीम भाई का जिक्र सुनकर उनसे मिलने की ख्वाहिश बढ़ती गई। मोहम्मद अली जिन्ना जब वापस आए तो फातिमा जिन्ना 4 साल की थीं। वो कायद-ए-आज़म से 17 साल छोटी थीं। मोहम्मद अली जिन्ना ने बम्बई जाकर वकालत का काम शुरू किया और कुछ दिन बाद उन्होंने पूरे खानदान को बम्बई बुला लिया। जब पूरा खानदान बम्बई शिफ्ट हो गया तो भाई ने 8 साल फातिमा की तालीम का बंदोबस्त भी घर पर करा दिया। बहन भाई की मोहब्बत मिसाली थी। मोहम्मद अली जिन्ना ने बहन की तालीम व तरबियत पर खुसूसी तवज्जो दी और तमाम खानदान की शदीद मुखालफत के बावजूद बहन का दाखिला 1902 में बांद्रा कानूनट स्कूल में करा दिया। 1906 में उनको कायद ने सेनेट पैट्रिक स्कूल में दाखिल कराया जहां मैट्रिक का इम्तिहान कामयाबी से पास किया। स्कूल से फारिग होकर उन्होंने 1913 में सीनियर कैम्ब्रिज का इम्तिहान पास किया। उन्होंने भाई के मशवरे से एमएड डेंटल कॉलेज कलकत्ता में दाखिला ले लिया। 1922 में डेंटिस्ट की डिग्री हासिल की और 1923 में बाकायदा क्लिनिक खोलकर प्रैक्टिस का आगाज किया। लेकिन जब फरवरी 1929 को मरियम जहां का इंतकाल हो गया, इनकी मौत ने कायद-ए-आज़म पर गहरा असर डाला। तो भला एक मोहब्बत करने वाली बहन कैसे गवारा करती कि भाई को इस हाल में अकेला छोड़ा जाए। उन्होंने तमाम काम छोड़कर भाई के घर की जिम्मेदारियां संभाल लीं और कायद-ए-आज़म तमाम फिक्रों से आज़ाद होकर तहरीके आज़ादी वतन में हिस्सा लेने लगे। मादर मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना अल्लाह ताला गरीक रहमत करे, बानिय पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ऐसी अजीम बहन थीं जिसको मिसाल बनाना हर बहन की आरजू और तमन्ना हुआ करती है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की शरीके हयात के इंतकाल के बाद मोहतरमा फातिमा जिन्ना अपनी पूरी जिंदगी अपने भाई के लिए वक्फ कर दी थी। जिंदगी वक्फ करने के बाद जिंदगी का एक लम्हा भी ऐसा नहीं गुजरा जिसमें वो भाई के साथ शाना बशाना खड़ी नजर नहीं आई हो। नाज़रीन कराम, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के इंतकाल के बाद इस अजीमुल मर्तबत हस्ती के साथ क्या क्या हुआ, ये भी पाकिस्तान की दर्दनाक तारीख का एक सियाह तरीन बाब है। कायद के इंतकाल के बाद उन्होंने एहतिजाजन उस वक्त की हुकूमत से ये कह दिया कि कायद के लिए एक मुनासिब एम्बुलेंस का इंतज़ाम न हो सका। ये बात अरबाब इख्तियार को इस दर्जा गिरह गुजरी के उन पर हर किस्म की बयानबाजी पर पाबंदी लगा दी गई। कई बरस बाद कायद-ए-आज़म के यौम पैदाइश के मौके पर उनको रेडियो पाकिस्तान पर बोलने की इजाज़त मिली, लेकिन अभी उन्होंने चंद जुमले ही अदा किए थे और हुकूमत पर तनकीद का आगाज ही किया था कि उनका माइक बंद कर दिया गया और इस तरह इनकी आवाज को कौम तक पहुंचने से रोक दिया गया। अय्यूब खान ने अपने दौर में इस अजीम हस्ती, जिनको हम मादर मिल्लत के नाम से याद करते हैं या यूं कहें कि याद किया जाता था, और हर साल इनका दिन बहुत अकीदत व एहतराम से मनाया जाता था। अल्लाह कहने वालों को बारोज़े हशर निशान इबरत बना दे। उनको इंडियन एजेंट करार देकर एक बार फिर पाबंदियां आयद करके आज़ादी इजहार का गला घोट दिया गया। उन्होंने अपनी जिंदगी में अपने भाई मोहम्मद अली जिन्ना की जिंदगी पर एक किताब माई ब्रादर लिखी थी। अलमिया देखें कि इस किताब की इशाअत पर मादर मिल्लत के इंतकाल के बाद 22 साल तक पाबंदी आयद रही। इतने अरसे बाद जब इस किताब को शाया किया गया तो चंद ही हफ्तों के अंदर अंदर इस किताब पर हमेशा के लिए पाबंदी लगा दी गई। मालूम है क्यों? इसमें लिखा गया था कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वजीर मेंशन में नहीं खारा दर में पैदा हुए थे। ख़वातीनो हजरात, अब बात ये थी कि सरकारी निसाबों में तो इनकी जाए पैदाइश ताहल वजीर मेंशन ही दर्ज है
اور قوم کو یہ بات پڑھاتے پڑھاتے 20 سال گزر چکے تھے۔ اب اگر قوم کو یہ بات پتہ چلتی کہ ان کو تاریخ ہی غلط پڑھائی جا رہی ہے تو وہ باقی پڑھائی جانے والی تاریخ سے بھی شک میں پڑ جاتے۔ تو اب خود سوچئے کہ کتاب پر ہمیشہ ہمیشہ کی پابندی لگا کر قوم کو کتنے بڑے فتنے سے بچا لیا گیا۔ ناظرین کرام، ایک رات اچانک اعلان ہوا کہ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح اللہ غری کے رحمت کرے دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئیں۔ یہ ایک ایسا صدمہ تھا جس کو اللہ جانتا ہے اس وقت قوم نے کیسے برداشت کیا، لیکن اس سے بھی بڑا المیہ یہ تھا کہ اس پر ہر جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ یہ طبعی موت نہیں ہے، حتیٰ کہ ان کے جسم اور پیٹ میں زخم کے گہرے نشانات تک پائے گئے تھے۔ اس پر ہر جانب آگ بھڑک اٹھی، کئی مقامات پر پرتشدد واقعات ہوئے اور اس وقت کی سپریم کورٹ نے ایک درخواست بسلسلہ تحقیق سماعت کے لیے منظور بھی کر لی کہ وہ اس بات کا کھوج لگائے کہ مادر ملت کی موت کی حقیقی وجوہات کیا ہیں، لیکن اس مقدمے کی سماعت کو روک دیا گیا اور آج تک اس عظیم المیہ کا راز پردہ راز ہی میں ہے۔ بات یہاں پر ہی ختم نہیں ہو جاتی۔ نماز جنازہ پر قوم کو تقسیم کیا گیا۔ فاطمہ جناح شیعہ تھیں یا سنی، بالکل یہی سلوک قائد اعظم کے ساتھ بھی ہوا تھا، لیکن قوم تقسیم نہیں ہوئی۔ البتہ یہ ضرور ہوا کہ 2 نماز جنازہ ہوئیں۔ مرحومہ کی پہلی نماز جنازہ کیسر فاطمہ میں مولانا ابن حسن جارچوی نے پڑھائی، جبکہ دوسری نماز جنازہ مولانا مفتی محمد شفیع اکاڑوی نے پڑھائی۔ ناظرین کرام، وہ شخصیت جو ایک طویل عرصے تک مادر ملت کہلائی جاتی رہیں، ان کا تو اب دور دور تک نام و نشان ہی نظر نہیں آتا۔ شاید ایسا ٹھیک ہی ہو رہا ہے۔ ہمیں ان تمام ہستیوں کو فراموش کر ہی دینا چاہیے، اس لیے کہ یہ پاکستان اب ان کا پاکستان ہی ہے کب۔ میرے قائد کا پاکستان تو بہت ہی بڑا تھا، مغرب سے مشرق تک پھیلا ہوا۔ یہ وہ پاکستان تھا جس کی اساس 2 قومی نظریہ تھا۔ اس کو لاکھوں فرزند توحید کا لہو دے کر بنایا گیا تھا۔ اس نعرہ توحید کی بڑی کڑی سزا سکھوں اور ہندوؤں نے پاکستان کا نعرہ لگانے والوں کو دی تھی۔ شاید اسی لیے اب پاکستانیوں کے دل سے ان سب کی یادیں، باتیں، جدوجہد کی داستانیں، ان کی قربانیاں، سب کچھ خروچ خروچ کر نکالا جا رہا ہے، تاکہ آنے والی نسل کو یہ معلوم ہی نہ ہو سکے کہ پاکستان بنانے والے ان کے رہبر و رہنما اور فرزند توحید کون تھے، اور پاکستان کو آگ اور خون کے دریا عبور کر کے کس طرح بنایا گیا تھا۔ بیگم نور الصبا ایک انٹرویو میں کہتی ہیں کہ میں نے قائد اعظم اور لیاقت علی خان کے جنازے بھی دیکھے تھے، لیکن مادر ملت کے جنازے میں شریک ہونے والوں کی تعداد کہیں زیادہ تھی۔ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ اس وقت کراچی کی آبادی میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا تھا۔ دوسرے صدارتی انتخاب میں ایوب خان کا مقابلہ کر کے مادر ملت نے پورے ملک کو زبان بخشی تھی۔ قبر تک پہنچتے پہنچتے شرکاء کی تعداد ایک اندازے کے مطابق 4 لاکھ سے تجاوز کر چکی تھی۔ جدھر نظر ڈالو مردوں اور خواتین کا سمندر دکھائی دیتا تھا۔ جنازے کا جلوس مزار قائد کے احاطے میں داخل ہوا تو سب سے پہلے شریف الدین پیرزادہ نے کاندھا دیا۔ وہ اس وقت وزیر خارجہ تھے اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے بعد کراچی کے ہوائی اڈے سے سیدھے یہاں پہنچے تھے۔ دوپہر کے 12 بجے تک جنازے میں شرکاء کی تعداد 5 لاکھ تک بڑھ چکی تھی۔ چونکہ عام تعطیل کا اعلان ہو چکا تھا، اس لیے ہر شخص کی خواہش تھی کہ وہ مادر ملت کے جنازے میں شرکت کی سعادت حاصل کرے۔ ہجوم بے قابو ہو رہا تھا۔ ایک اندازے کے مطابق جنازے میں شرکاء کی تعداد کسی طرح بھی 10 لاکھ سے کم نہ تھی۔ جب جنازہ قبر کے قریب پہنچا تو دن کے 12:30 بجے تھے۔ بالآخر KH خورشید اور MAH اصفہانی نے کپ کپاتے ہاتھوں کے ساتھ مادر ملت کے جسد خاکی کو لحد میں اتارا۔ اس موقع پر لاکھوں لوگ رو رہے تھے۔ 12:55 پر قبر ہموار کر دی گئی۔ دوسرے ممالک کے نمائندے بھی تدفین میں شریک ہوئے۔
مادر ملت کی ابدی جدائی کو ہر شخص نے ملت کے لیے عظیم نقصان قرار دیا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور مجھے دیجیے اجازت اس یقین کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔